अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। किसान भाइयों, काफ़ी दिनों के बाद हाजिर देर और माजरत चाहता हूँ। कुछ मसरूफियात ऐसी हो गई। गंदम की फसल हर किसान पानी लगा चुका। पहला कोई शायद रह गया हो, अब दूसरा तीसरा पानी लगाने के लिए प्लानिंग होगी, बेताबी भी होगी। कोशिश करने की अगर गंदम के पत्तों में कुदरती चमक नजर आए तो पानी ना लगाना। 4 बजे के करीब खेत में आओ, सूरज पुष्ट पे हो, फसल को देखो, अगर पत्ते चमक रहे हैं तो पानी की ज़रूरत नहीं है। अगर पत्तों की चमक कम हो गई तो फिर मुनासिब पानी, ज़्यादा गन्ने की तरह या चावल की तरह, मकई की तरह पानी लगाना, मुनासिब से पानी लगाना। दूसरा फैक्टर, नाइट्रोजनी खाद की काफ़ी कमी है। यूरिया भी महंगी, अमोनियम नाइट्रेट भी महंगी, नाइट्रोफॉस भी महंगी। अगर इस वक्त आप खाद डालना चाहें और थोड़ा सा भी ज़मीन में वत्तर हो तो शाम को 4 बजे के बाद नाइट्रोफॉस की 1 बोरी, एज पर योर ओन पॉकेट, कैसे आपका जेब कितनी इजाज़त देती है। 1 भी डाल सकते हो, 1.5 भी डाल सकते हो, 2 भी डाल सकते हो, बगैर आप पाशी लगाए। हल्का सा वत्तर भी हो तो उसको शाम को छट्टा कर दो तो नतायज हैरान कुन मिल सकते हैं इंशाल्लाह। मैंने इसको ट्रायल किया है। इसी तरह जैसे ही गंदम बड़ी होती जाएगी तो गंदम के दरमियान माइक्रो एनवायरनमेंट, जितनी गंदम घनी होगी, जितनी गंदम की लाइनों का फासला कम होगा, विद इन द क्रॉप, फसल के दरमियान नमी ज़्यादा होगी, रोशनी का गुजर कम से कम होगा, हवा का गुजर कम से कम होगा। और ये फैक्टर जो है लीफ रस्ट या वीट रस्ट, हम इसको कहते हैं, कूंगी के लिए बड़ा मौजू है। आज तक जितनी गंदम की वैरायटियाँ फ्लॉप हुई हैं उनमें सबसे ज़्यादा रोल जो है, सबसे ज़्यादा बुनियादी वजह ये फंगस का अटैक का, वीट रस्ट का। तो ये ऐसी बीमारियां जब हमला हो जाए तो फिर उसका इलाज करना तकरीबन नामुमकिन होता है। एक ही तरीका है कि वक्त से पहले अपने पौधे को इम्यून कर लो ताकि फंगस का हमला हो लेकिन वो हमला कामयाब ना हो। तो उसके लिए कॉपर और जिंक सल्फेट दोनों मिला के 10-10 किलो फी एकड़ अगर आप डालो तो ये दोनों केमिकल जो है इन्होंने फंगस को रोक दिया, मुकम्मल तौर पे पौधे का इम्यून कर दिया। जो गंदम पे काला तेला आता है, एसिड पे सुंडी आती है, वो भी नहीं आएगी। ये दो चीज़ें सिर्फ डालने से। गंदम, चावल, गन्ना पूरी दुनिया में गिर जाता, उसका कोई इलाज नहीं था। हमने इसको मैग्नीशियम क्लोराइड से कामयाबी से कंट्रोल कर लिया। और मैग्नीशियम क्लोराइड को आप छट्टा कर सकते हो, जहाँ फसल कमज़ोर है वहाँ दोहरा छट्टा, जहाँ तकड़ी है, तगड़े अच्छी फसल है, अच्छे पौधों के हाइट और तादाद थी, वहाँ काला छट्टा। पानी देने की ज़रूरत नहीं है, ये खुद ही हवा से पानी ले जज़ब करके तहलील हो जाती है। और गंदम का जो रूट सिस्टम है, इसको हम कहते हैं फाइब्रस रूट सिस्टम। ज़्यादातर जड़ें ज़मीन के करीबी सतह में फैली होती हैं और आसानी से पौधे को फराहम हो जाएगी। तना मोटा होगा, रूट सिस्टम ज़्यादा फैलेगा और तने के ऊपर जो गांठों का फासला वो कम होगा। जितना वो फासला कम होगा उतना तना मोटा हो जाएगा और मजबूत हो जाएगा। पत्तों से जो पानी बुखारात बन के उठता है उसको इसने रोका है। और ख़ासकर अप्रैल में अगर एकदम गर्मी आ जाए तो फसल की हालत बुरी हो जाती है। और उस वक्त अगर आपने मैग्नीशियम डाली हो
تو اس پودے کا جسم کا پانی بھی کم نہیں ہوگا اور زمین کا وتر بھی زیادہ دن تک قائم رہے گا۔ پودے کے جسم میں فاسفورس کی ترسیل، ٹرانسلوکیشن آف فاسفورس بذات خود اموبائل ایلیمنٹ ہے۔ اگر میگنیشیم ڈیفیشنٹ ہو تو زمین میں تو فاسفورس ہوگی لیکن پودے کے جسم میں نہیں پہنچ سکے گی، اور دانے کو کم مقدار میں ملنے سے دانہ کمزور اور کم وزن رہے گا۔ پہلا دانہ موٹا، پھر چھوٹا، پھر چھوٹا، آخر پہ ہو سکتا ہے سٹا بالکل خالی رہ جائے۔ لیکن اگر میگنیشیم آپ نے دیے پراپر مقدار میں ہم تو اس کو تو پھر آپ کا جو پودے کے سٹے کے تمام دانے برابر ہوں گے۔ تو میگنیشیم پودے کی غذا کے دو حصے ہیں، ایک میکرو انوائرمنٹ اور ایک مائکرو انوائرمنٹ۔ میکرو کہتے ہیں بڑی تعداد میں زیادہ مقدار میں استعمال ہونے والے ایلیمنٹ، اور مائکرو کہتے ہیں تھوڑی مقدار میں۔ اور ہمارے ماہرین بدقسمتی سے 1-12 میں نے نہیں کسی کو سنا وہ سارے میگنیشیم کو مائکرو نیوٹرینٹ جو ہے کنسیڈر کر رہے ہیں، حالانکہ یہ میکرو میں آتا ہے، پرائمری اور سیکنڈری۔ پرائمری میں دو حصے ہیں، میجر نیوٹرینٹس میں دو حصے ہیں، پرائمری اور سیکنڈری۔ پرائمری میں آتا نائٹروجن، فاسفورس اور پوٹیشیم، اور سیکنڈری میں آتا کیلشیم، میگنیشیم اینڈ سلفر۔ تو یہ جو سیکنڈری گروپ ہے یہ بھی میجر نیوٹرینٹس کا حصہ ہے۔ پودے کے ٹیشو ٹیسٹ، صحت مند پودے کے ٹیشو ٹیسٹ سے پتہ چلا کہ پودے کو فاسفورس کے مقابلے میں میگنیشیم 2 گنا پودے کے جسم میں موجود تھی، اور اسی حساب سے اس کی ریکوائرمنٹ بھی ہوگی۔ تو بہتر ہوگا کچھ ایکڑوں میں آپ میکرو کے حساب سے استعمال کر لیں، زمین میں ڈال دیں پانی کے ساتھ، کھادوں کے ساتھ، یا چھٹا کر لیں، اور کچھ ایکڑوں میں آپ اس کا سپرے کر لیں، جیسے کہ ماہرین کرا رہے ہیں، مائکرو نیوٹرینٹ کہہ رہے ہیں۔ ایک زمیندار میرے ساتھ جھگڑا ہے، اس کو جھگڑنا نہیں چاہیے تھا کہ اس کی تو بیس ہی کوئی نہیں ہے۔ لیکن تو آپ کو کیا پتا؟ ہمیں پتا ہے، یہ تو سپرے کے لیے، یہ تو زمین میں ڈالنے والا ہی نہیں ہے۔ تو میری جان بہترین طریقہ یہی ہے کہ آپ دونوں کا مقابلہ اپنے ہی فیلڈ پہ، اپنی فصل میں، اپنی موجودگی میں، اپنی نظروں کے سامنے خود کرو، تو آپ کو جو رزلٹ ملے گا اس پہ آپ کا یقین ہو جائے گا۔ تو بہرحال بکس میں لکھا ہوا ہے یہ میکرو نیوٹرینٹ ہے، اور فاسفورس کے مقابلے میں 2 گنا پودے کو چاہیے، اور ہم تو اس کا فیلڈ میں ٹرائل کر چکے ہیں۔ ایک اور بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم فاسفورک ایسڈ بناتے ہیں فاسفورس کا، تو وہ 10 گنا زیادہ بہتر نتائج دے سکتا ہے۔ ایک بوری ڈی اے پی کو اگر زمین میں ڈالا جائے تو 2.3 kg فاسفورس پودے کو ملے گی، باقی زمین میں پتھر بن جائے گی، جو جب تک اس میں تیزاب نہیں ڈالو پانی کے ساتھ اس وقت تک وہ دوبارہ پانی میں حل پذیر نہیں ہوگی، ویسٹیج ہوگی۔ تو اگر فاسفورک ایسڈ بنا کے ڈالتے ہو تو ایک بوری ڈی اے پی کا 23 kg فاسفورس جو ہے فاسفورک ایسڈ کی شکل میں 100% افیکٹو ہوگا، اور وہ اگر 4 ایکڑوں میں ڈالیں ایک بوری کا فاسفورک ایسڈ بنایا ہوا، تو وہ فی ایکڑ کچھ 6.25 کلو گرام آئے گا، جبکہ ڈی اے پی کی بوری دانے کی شکل میں ڈالے 2.3 kg آئے گا۔ تو ایک بوری ڈی اے پی کے ساتھ ہمیں اگر ایک بوری نائٹروجن یوریا کی چاہیے، تو فاسفورک ایسڈ جو 6.25 کلو گرام بنے گا اس کے لیے تقریباً 2.5 سے 3 بوری یوریا چاہیے۔ اور میں اکثر دوستوں کو بتاتا بھی آپ نے 2 بوری یوریا ڈالنی ہے، تو دے ڈونٹ بلیو، وہ سمجھتے ہیں شاید ان کو فکر ہو کہ ہماری زمین کا فصل کا نقصان نہ ہو جائے، حالانکہ میں آپ کا نقصان کرنے کے لیے تو نہیں آتا، میں تو آپ بینیفٹ دینے کے لیے آپ کی طرف بھاگ رہا ہوں، دوڑ رہا ہوں۔ تو بہتر ہوگا کہ تھوڑے رقبے پہ بے شک کر لیں، 1-2 ایکڑ پہ کر لیں، جو میں سفارشہ دیں اس پہ عمل کر لو، اور باقی رقبے اپنی سفارشات استعمال کر لو، رزلٹ آپ کو بتا دے گا کیا صحیح تھا کیا غلط ہے۔ ابھی میں نے پچھلے 2 ہفتے پہلے ٹوباٹیک سے میں سٹرس پہ ٹرائل کرایا، تو اس کسان نے کہا
کہ میں نے 2 बोरी यूरिया फॉस्फोरिक एसिड बना के डाला था, तो उसके साथ 2 बोरी यूरिया भी डाली थी। अब जिंक का ऊपर बोरिक एसिड डालना है, मैग्नीशियम डालना, तो इसके साथ तो डालने की ज़रूरत नहीं है। मैंने कहा अच्छा चलो, अगर आपकी मर्ज़ी है, मेरे हिसाब में तो चाहिए। तो वो अब कल उन्होंने फिर तस्वीरें बना के भेजी हैं, पौधों पे मनफी असरात आ गए। इस तरह मैंने अपना सदकाबाद में ऐसे किया, वो फसल को गन्ना और गंदम इकट्ठी काश के 8 एकड़ पे ट्रायल किया उस बंदे ने, तो उसको उन्होंने 8 या 10 किलोग्राम यूरिया डाली थी और वो तकरीबन 50 दिन की फसल हो गई थी। मैंने उसको 2 बोरी रिकमेंड किया और मुझे शक था कि 2 बोरी नहीं डालेंगे। ये वही हुआ, जब मैं 10 दिन के बाद दोबारा गया देखने अपने खर्चे पे, तो वो गंदम बता रही थी कि उसने 2 बोरी यूरिया नहीं डाला। मैंने उसको टेलीफोन पे रब्ता करके बताया, भाई ये आपका नक्स है और ये फसल तो आपकी फ्लॉप हो जाएगी। तो अभी तक उसने मुझे जवाब नहीं दिया कि मैंने 2 बोरी यूरिया पूरी कर दिया कि नहीं कर दी। तो बाद में सारा इतराज़ मेरे ऊपर करेंगे। इसी तरह टोबा टेक्सिंग में मैंने एक और ग्रोअर के गन्ने पे कराया, तो गन्ने पे उसने कल फ़ोन किया जी मेरी 800 मन पैदावार आई है। तो 800 मन पैदावार आने की एक उसमें सबसे बड़ी वजह मुझे यही लगी है कि मैं उसको कह के आ जाता, बता के आ जाता कि 2 बोरी यूरिया डालने से केमिकल, वो अपने रूटीन के मुताबिक या अपने बैठ के जो मशवरे करते हैं किसान, वो उन्हें जी नहीं इन्होंने की पता, तो पागल होंगे हैं। तो एक बोरी डाली हो, तो मैंने कहा भाजी ये जो केमिकल आपने कॉपर डाला है, जिंक डाला है, ये दोनों भी आपसे अजाफी नाइट्रोजन मांगेंगे। बोरिक एसिड डाला, ये भी आपसे नाइट्रोजन अजाफी मांगेंगे। अगर बोरिक एसिड, माहिरीन तो कहते 3 किलो से ज़्यादा नहीं डालना और अगले साल इस ज़मीन में, इस रकबे में, इस एकड़ में आपने बोरिक एसिड इस्तेमाल नहीं करना, तो वो भी अजाफी नाइट्रोजन मांगेंगे। तो फास्फोरिक एसिड जब बनाया, वो एक बोरी का 2.3 kg के मुताबिक तकरीबन 5.6, वो भी 2.5 से 3 बोरी यूरिया मांगेंगे। इस तरह तो उस बंदे को 3 बोरी यूरिया डालना ज़रूरी था। अगर नाइट्रोजन आप कम डालोगे तो पौधा टिल्डिंग कम से कम करेगा, कब तो करेगा लेकिन टिल्डिंग नहीं करेगा। जंग में मैंने ऐसे ही किया, तो उन दोस्तों को मैंने कहा कि यार आपने ये केमिकल डालने हैं और पानी का वक्फा लंबा करना है, जब तक पौधा पानी की डिमांड ना करे पानी नहीं देना। तो उन्होंने मेरी बात को इग्नोर कर दिया। जैसे उनकी रूटीन थी, वो कहते तो हैं कि मैंने जी पहले 8वें दिन दिया, 15वें दिन दिया या 20वें दिन दिया, लेकिन पौधा बताता है कि उन्होंने पानी की रूटीन वही रखी है। गन्ने की मोटाई वो नहीं हुई जो मैं चाहता था, जो होनी चाहती थी, लेकिन हाइट उसकी बहुत ज़्यादा बढ़ गई। एंड पे आके पानी शानी रोका, हमने 2 माह हुए पानी नहीं लगाया, लेकिन वो गन्ना फिर भी गिर गया। अगर आप मेरे साथ के मुताबिक आपाशी के दोनों आपाशी का वक्फा दरमियानी लंबा करेंगे, तो जब पौधे को पानी की कमी आती है तो वो फिर जड़ों को जल्दी फैलाता, तेज़ से फैलाता है, ताकि मेरी वो कमी जो है मेरे ऊपर मनफी असर ना कर सके, मेरी कमी पूरी हो जाए। और जितनी जड़ें ज़्यादा फैलेंगी उतना पौधा ज़मीन से न्यूट्रिएंट अपटेक ज़्यादा करेगा। इस तरह मैग्नीशियम एक ऐसा केमिकल है जो पौधे को सोखा नहीं लगने देता। सोखा लगने से जो मनफी असरात पौधे के ऊपर आते हैं वो नहीं होने देता, ज़मीन का वत्तर ज़्यादा मेंटेन करते हैं और पौधे की जड़ से पानी नहीं उड़ने देता। तो ये मुझे इस शोबे में 42 साल हो गए हैं और मैं इन केमिकल के साथ दिन रात ऐसे खेला हूँ जैसे बच्चे खिलौने के साथ खेलते हैं। और मैं अब ज़मीन का तजिया सिर्फ किसी भी फसल के पत्ते, किसी भी दरख्त के पत्ते देख के बनाता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी सिफारिशात पे 100% नताइज भी आए हैं। जिन दोस्तों ने बिल्कुल प्रॉपर अमल किया, उन्होंने वो वीडियोस बना के भेजे हैं, देखे जी मेरी गंदम देखे जी कितनी अच्छी है जी, मैंने ये सारे आपको कहने के मुताबिक किया था और मेरी ज़मीन भी ख़राब थी लेकिन मेरे नताइज भी बहुत अच्छे हैं। वो वीडियोस भी हमने अपलोड कर दिया। हमारे एक बहुत अच्छे किसान, नौजवान किसान हैं, वो मंडी फैज़ाबाद, तो उन्होंने बहुत अच्छी फिल्म बना के भेजी है अपनी गंदम की। अभी एक और हमारा किसान था, उसने झंग से भेजी है, लेकिन उसको मैंने कहा आप साथ साथ अपना तबसरा भी शामिल करो, सिर्फ तस्वीर नहीं, आप बताओ आपने क्या किया, कैसे कैसे किया और
اب آپ نتائج سے مطمئن ہو گئے، مطمئن ہو بھی آئے گی تو ہم اپلوڈ کر دیں گے۔ تو میری آپ سے درخواست یہی ہے کہ میں جو آپ کو سفارشات مرتب کر کے دوں اس کو تھوڑے رقبے پہ کر لو، سارے پہ میں نہیں کراتا، میں تو 1-2 ایکڑ سے زیادہ ٹرائل ہی نہیں کراتا۔ اس کو جو ٹرائل میں کرا دوں اس کو آپ پورا فالو کرو، اس میں ڈنڈی نہیں مارو گے۔ بھی میں نے لیا میں سٹرس کا دیا، اس کو کیمیکل بہت اچھا رزلٹ آیا، تو اپریل مئی میں نے اس کو اور کیمیکل ڈالنے کو، تو کچھ زرعی ماہرین کے مشورے پسند کرنے جو گرمی بہت آ رہی ہے، ان کیمیکل سے نقصان ہو گیا، تو اس نے وہ کیمیکل نہیں دیے۔ پودے پہ فروٹ کی تعداد بہت زیادہ تھی، اس کی توقع سے بھی بہت زیادہ تھی، تو جتنی نیوٹریشن پودے کو چاہیے تو زمین سے نہیں ملی، تو اللہ مالا وہ فروٹ سائز چھوٹا رہ گیا اور رہنا ہے۔ اگر ایک آدمی کی روٹی 2 آدمی کھا جائیں تو دونوں کا جو بھوک نہیں ختم ہوگا اور دونوں پہ منفی اثرات آئیں گے اگر لمبے عرصے کے لیے ایسے ہی کرتے ہیں۔ اسی طرح پودا ہمارا اگر اس کی غذا ہم نے پراپر وقت پہ پوری نہ کی، حالانکہ جو کیمیکل ہم جس طرح ڈلاتے ہیں گرمی اور سردی دونوں صورتوں میں پودے پہ منفی اثر دیکھنے میں نہیں آیا۔ ساتھ کا بعد میں لاسٹ ایئر ہم نے سٹرس پہ کیا، تو جب دھند بڑھنی شروع ہوئی دسمبر میں تو پھل کا کیڑا شروع ہو گیا، مجھے رابطہ کیا، میں نے کہا وہی کیمیکل پڑیا، جلدی سے فلڈ کرو۔ حالانکہ دسمبر میں کوئی زرعی ماہر فروٹ پلانٹ کو نیوٹریشن نہیں دیتا، ہم نے دیا اور وہ ودن اے ویک اس کی شیڈنگ رک گئی۔ اس طرح فروٹ سائز چھوٹا رہ گیا ٹوبا میں ایک میرے کسان کا، تو اس پہ بھی پودوں کی تعداد بہت زیادہ تھی، وہ اپنے تجربات کر، میں اب کہتا ہوں کہ آپ نے 10 کلو ڈالیا تو انہیں 3 کلو ڈال دی زنک سلفیٹ، 3 کلو بورک، 3 کلو کاپر سلفیٹ، چونکہ وہ زرعی ماہرین نے ان کو ایسے بتایا تھا۔ لیکن جو ٹرائل میں کرا رہا ہوں اس پہ تقریباً کم از کم 1-2 ایکڑ پہ میرے کہنے پہ تو چلا، آپ کو پتہ فرق تو پتہ چلے نا۔ تو اس لیے میری اپنے کسان دوستوں سے ریکویسٹ ہوگی کہ جو میں ٹرائل 2-4 ایکڑوں پہ آپ کو کراؤ اس کو پورا فالو کرو، باقی اپنا طریقہ کرتے رہو۔ اگر رزلٹ مثبت آیا تو مان جانا، نہ آیا تو اس کو چھوڑ دینا۔ اللہ آپ کو نیکی کی لمبی عمر سے نوازے، کامیابیاں دے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔